अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। आज अडयाला जेल में तोशा खान 2 केस की समाअत हुई और बुध तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है। जितने गवाहान थे उन पर इजरा मुकम्मल हो गई है और अब लगता यही है कि 2 या 3 समाअतों के अंदर अंदर ये केस कंक्लूड हो जाएगा और इमरान खान साहब को सज़ा सुना दी जाएगी। आज कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, उन पर बात करते हैं। जो अलीमा खानम साहबा ने आज आके गुफ्तगू की है, शुरू में आपको अर्ज़ कर दूँ कि अलीमा खानम साहबा जो हैं वो आपको पता है कि निशाने पे थी मुसलसल। पहले उनको जिस तरह से इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता था, उनको यहाँ से गिरफ़्तार करके और कहीं बेनाने में जाके और उतार दिया जाता था। फिर उनके बेटों को जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया, उनके ख़िलाफ़ जो सोशल मीडिया पे कैंपेन करवाई गई, PTI को छोड़ के जाने वालों से कुछ चीज़ें करवाई गई उनके ख़िलाफ़, मीडिया उनका ट्रायल किया गया, बहुत कुछ उनका किया गया उनके साथ। और फिर कुछ लोग भेजे गए अडयाला के बाहर उनसे बदतमीज़ी करने के लिए, उन पर ख़वातीन ने हमला किया, बहुत कुछ उनके साथ हुआ है। तो इमरान खान साहब ने बहरहाल जी आज ये कहा है कि आइंदा जो है वो इमरान खान साहब की जो बहन है नौरीन नियाज़ी साहबा, या इमरान खान साहब ने कहा है या अलीमा खानम साहबा ने ख़ुद कहा है कि आइंदा जो पैगाम है वो नौरीन नियाज़ी साहबा देंगी। वजह उसकी सिंपल है कि इमरान खान साहब नहीं चाहते कि एक ऐसी कंट्रोवर्सी बरकरार रहे जिसकी वजह से जो सोशल मीडिया का फोकस है वो एक PTI की इंटरनल चीज़ों के ऊपर रहे। और ये मीडिया चैनल्स को भी क्योंकि ये टास्क दिया गया है कि आप अलीमा खानम साहबा के हवाले से डेली चीज़ें चलाया करें, तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब ने ये सोचा है कि बजाय इसके कि एक ऐसी कंट्रोवर्सी बरकरार रहे जिससे इमरान खान साहब का पैगाम ज़्यादा हाईलाइट होने की बजाय पैगाम देने वाली अलीमा खानम साहब हाईलाइट हों, या वो कंट्रोवर्सी में रहें और ये कंट्रोवर्सी चलती रहे, इंटरनल चीज़ें कंट्रोवर्सी में रहें, तो खान साहब का पैगाम इंपॉर्टेंट है। और वैसे भी अब तो मामला कहीं और जाने वाला है। अगली 2-3 समाअतों के बाद जब इमरान खान साहब को जो है वो सज़ा सुना दी जाएगी तो उसके बाद कोई और केस नहीं है जिसका ट्रायल अडयाला के अंदर चले। और मंगल वाली मुलाकातें बहनों की बंद हो चुकी हैं, जुमेरात वाली मुलाकातें जो पॉलिटिकल लोगों के साथ हैं वो 1 साल से बंद हैं। तो फिर तो इमरान खान साहब वैसे मुकम्मल तौर पर आइसोलेट कर दिए जाएंगे और उनके साथ कोई मुलाकात नहीं होगी। जो GH को हमला केस चल रहा है उसका ट्रायल ऑनलाइन किया जा रहा है, व्हाट्सएप वीडियो कॉल पर किया जा रहा है, वीडियो लिंक पे भी नहीं, व्हाट्सएप वीडियो कॉल पर हो रहा है, तो उसमें भी किसी की मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं होती। अलीमा खानम साहबा ने आज क्या क्या कहा, इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है। एक तो उन्होंने कहा कि जो जज इनाम अमीन मिन्हास है इस्लामाबाद एक कोर्ट में, जनवरी से मामला पेंडिंग है। तोशा खाना 2 केस जो कंक्लूड हो रहा है अब, इसको चैलेंज किया गया था इमरान खान साहब की लीगल टीम की जानिब से कि ये केस बन ही नहीं सकता। और आप अंदाज़ा लगाएं कि जो तोशा खाना 2 बरीयत की दरख्वास्त है जो इस्लामाबाद कोर्ट में जनवरी से पेंडिंग है, आज तक उसके ऊपर दलाइल का आगाज़ ही नहीं हो सका। ये है 26वीं तरमीम के कारनामे। और अब जब वो केस तकरीबन कंक्लूड हो गया है तो इनाम अमीन मिन्हास साहब ने कल उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। कल भी उसके ऊपर क्या करेंगे, नोटिस करेंगे, 10 दिन के लिए फिर समाअत मुलतवी कर देंगे और वो इसका फैसला नहीं करेंगे। वो फैसला इसलिए नहीं कर रहे कि अगर वो फैसला कर देंगे तो फिर इमरान खान साहब की लीगल टीम के पास एक ऑप्शन है कि सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, इसलिए वो इसका फैसला नहीं कर रहे। और होना तो ये चाहिए था ना कि पहले आप इस चीज का फैसला करें कि ये केस बन भी सकता है कि नहीं बन सकता। अभी इसका फैसला नहीं हुआ, हाई कोर्ट में पेंडिंग रखा हुआ है जनवरी से मामला, और इधर मामला कंक्लूड भी हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि ये सारे कुछ स्क्रिप्ट के मुताबिक हो रहा है और इसलिए उन्होंने कहा हो सकता है इनाम अमीन मिन्हास कल बीमार हो जाए, छुट्टी पे चला जाए, कॉजेस मंसूख हो जाए, और मेरा ख्याल है कि वो शायद आ भी जाए तो वो लंबी तारीख डाल देंगे और इस पर फैसला नहीं करेंगे, क्योंकि नीचे अब केस वैसे कंक्लूड हो गया है तो नीचे ही इमरान खान साहब को इसी हफ्ते चांसेस हैं कि सज़ा सुना दी जाए। अलीमा खानम साहब ने कहा कि ये स्क्रिप्ट के मुताबिक हो रहा है कि इधर इमरान खान साहब को तोशा खाना 2 केस में सज़ा सुना के फिर अल कादिर केस की जमानत इमरान खान साहब को दे दी जाएगी। तो जब उसकी जमानत हो जाएगी तो इसमें सज़ा हो चुकी होगी। जब तोशा खाना 2 केस 8-9 माह बाद जमानत की स्टेज पर आएगा तो फिर GH को हमला केस में सज़ा सुना देंगे। तो उन्होंने कहा कि ये ज़ाहिर है इमरान खान साहब को तवील अरसे के लिए जेल में रखने के लिए सारा कुछ हो रहा है, तो इसके अलावा इन केसेस में कुछ नहीं है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब की सालगिरह का केक काटने पर जो है वो PTI के वर्कर्स को, आम शहरी को गिरफ्तार किया गया जिनमें ख़वातीन भी थी, और उनको 26 नवंबर के केस में जो है वो डाल दिया गया। फिर उन्होंने कहा कि जब आप मुल्क के अंदर ये जो कुछ कर रहे हैं तो बैरूनी सरमायाकारी कैसे आएगी। पहली बार उन्होंने इंकशाफ किया कि ये जो कहा जाता है कि इमरान खान साहब को किसने ऑफर की थी तो ना बताएं। तो उन्होंने कहा ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी ने इमरान खान साहब को ऑफर दी थी कि आप अगर मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं तो आप चले जाएं, तो आप के लिए आसानी हो जाएगी। और उन्होंने कहा कि ये जो मर्जी ये कर लें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। और उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब को हमने भी बताया और हमें ही बताया जा रहा है कि नई जेल एक तैयार की गई है
اور آپ کو وہاں پہ منتقل کر دیا جائے گا. تو اس پہ عمران خان صاحب کا رد عمل ہے. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ مجھے جیل میں ڈالنا ہے, کسی اور جیل میں ڈالنا ہے, کسی اور جیل میں ڈال دیں, جتنا عرصہ مجھے جیل میں رکھنا رکھیں, لیکن میں اس نظام کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کروں گا, میں سرنڈر نہیں کروں گا. میں پاکستان کے ساتھ اور پاکستانی قوم اور پاکستان کے عوام کے ساتھ میں غداری اور بے وفائی نہیں کروں گا, اور میں اپنے موقف پہ کھڑا ہوں اور اپنے اس موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. علیمہ خانم صاحب یعنی عمران خان صاحب نے یہ جو عمران خان صاحب کو ایک خوف دلایا گیا کہ آپ کو ایک ایسی جیل میں یا ایک ایسے مقام پہ شفٹ کر دیا جائے گا جہاں پہ آپ کے ساتھ مزید سختیاں بڑھائی جائیں گی, لیکن یہ چال بھی ناکام ہو گئی ہے. یہ دھمکی بھی عمران خان نے اپنے جوتے کی نوک پہ رکھی ہے, اور عمران خان نے اس دھمکی کے اوپر بھی سرنڈر کرنے سے انکار کرتے ہوئے اسی جرأت اور بہادری کے ساتھ موقف دیا ہے جس جرأت اور بہادری کے ساتھ ہر بار وہ بات کرتے ہیں. علیمہ خانم صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب عوامی عدالت میں ان کی بے گناہی ثابت ہو چکی ہے, اب یہ عدالتیں جو مرضی فیصلے دیتی ہیں, ان کے فیصلوں کی وقت نہیں ہے. انہوں نے کہا جو ججز دباؤ میں ہیں ان کی وجہ سے پوری عدلیہ جو ہے وہ اس وقت بدنام ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت علی کا قول عمران خان بار بار دہراتے ہیں کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام جو ہے وہ نہیں چل سکتا. اور علیمہ خانم صاحب نے کہا کہ مجھے گرفتار کرنے کر لیں, اور مسئلہ عمران خان کا پیغام لانا ہے. عمران خان کا پیغام آتا رہے گا, میری بہنیں لاتی رہیں گی, اور ہمارے فیملی ممبر بھی آئیں گے, وہ لاتے رہیں گے, لیکن عمران خان کا پیغام جو ہے وہ نہیں رکے گا. آج بتایا گیا کہ علیمہ خانم صاحبہ کو انتظار کرایا گیا, لیکن بیرسٹر سیف صاحب جیسے ہی آئے تو ان کو فوری طور پہ اڈیالہ جیل کے اندر بھیج دیا گیا, ان کو انتظار نہیں کروایا گیا. اور عمران خان صاحب نے آج یہ کہا ہے کہ میں نے اپنی بہن کو اپنا پیغام دینے کی ذمہ داری اس لیے سونپی کیونکہ کوئی اور میرے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہا تھا. اور عمران خان نے کہا کہ 30 سال ہو گئے ہیں پارٹی کو, میں نے کبھی اپنی بہنوں کو اس میں اور اپنی فیملی کو انوالو نہیں کیا. میں نے اپنی بہن کو کوئی پولیٹیکل رول نہیں دیا, بلکہ صرف میرے پیغام وہ لے کر آتی ہیں باہر, اور وہ بھی اس لیے کہ کیونکہ میرے بیانی کا بوجھ کوئی اور نہیں اٹھا پا رہا. علیمہ خانم صاحب نے کہا کہ عمران خان ہی چیئرمین تھے, عمران خان ہی چیئرمین رہیں گے. اور انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان صاحب کو جا کر بتایا کہ آپ کی برتھ ڈے کا جو ٹویٹر ٹرینڈ تھا وہ پوری دنیا میں ٹاپ پہ تھا, اور سوشل میڈیا پر جو آپ کے برتھ ڈے کے ٹویٹس ہیں, جو ویڈیوز ہیں, جو ٹک ٹاک, انسٹا, دیگر پلیٹ فارمز کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر 2 ارب اس کے امپریشنز تھے. تو یہ بات انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان کو یہ بات بتائی, اور انہوں نے کہا کہ عمران خان بہرحال جی انہوں نے یہ بتایا کہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ کسی طرح سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت بیانیہ, اس وقت پاکستان کے اندر ایک ہی شخصیت میٹر کرتی ہے, اور وہ ہے عمران خان. ہر چیز عمران خان کے گرد گھومتی ہے, اور پورا سسٹم اتنا ایکسپوز ہو گیا ہے کہ آپ ایک چیز اندازہ لگائیں نا, یعنی اس سے زیادہ پاکستان کے لوگوں کے شعور کی بیداری اور کیا ہو سکتی ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کہا گیا کہ لڑ پڑو آپس میں. ٹی وی چینل سارے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے ڈیلی 10 پریس کانفرنسز ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں, 10 پریس کانفرنسز. اور میں آپ کو بتاؤں پیپلز پارٹی والے جو مریم نواز صاحبہ کے خلاف پریس کانفرنس کر رہے ہیں وہ انتہائی بلو دا بیلٹ. اور مطلب میں اب آپ کو میں ٹویٹ بھی کر دوں گا, میں اس کا حوالہ نہیں دینا چاہ رہا تھا, لیکن یہاں تک ایک رہنما کے میں پریس کانفرنس سن رہا تھا, انہوں نے کہا مریم نواز آپ میک اپ کر کے بڑی پیاری لگتی ہیں اور آپ کو یہ الفاظ زیب نہیں دیتے. آپ اندازہ لگائیں کہ کس طرح سے سطحی باتیں وہ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی والے, کسی طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر ہائپ ہم کریٹ کر لیں. پھر وہ ایک پیپلز پارٹی والا کہہ رہا ہے کہ یہ جو عظمہ بخاری ہیں یہ پیپلز پارٹی میں پہلے تھیں اور ہمیں بھی پتا ہے کہ کیسے یہ پیپلز پارٹی میں آئی تھی, یعنی ان کے کریکٹر کے اوپر وہ اٹیک کر رہے ہیں. لیکن لوگوں نے اس چیز کو گھاس نہیں ڈالا, لوگوں نے اس کو اگنور کیا. پھر ایک کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما مریم نواز صاحبہ آپ کی جو شاہی خاندان ہے ان کے ساتھ رشتہ داری بھی رہی ہے, اور مطلب اس طرح کی سطحی بلو دا بیلٹ چیزیں کر کے بھی پیپلز پارٹی کوئی سوشل میڈیا کے اوپر ہائپ کریٹ نہیں کر پا رہی. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.